अस्सलाम वालेकुम जी। जेके पॉइंट के साथ मैं हूं जहांगीर खान। ये वीडियो शुरू करने से पहले मैं कुछ चीज़ें यहाँ पर क्लियर करता चलूँ कि मेरा ताल्लुक किसी पार्टी से नहीं है, ना पीटीआई से है, ना नून लीग से है, ना किसी और पार्टी से है। मैं अब आज की इस वीडियो में मैं बात करूँगा ग्राउंड रियलिटीज़ के फैक्ट्स की, हक़ाइक़ की आपके सामने रखूँगा। आप इख्तलाफ भी कर सकते हैं और अपने इस इंट्रो के बाद मैं मेरे साथ एक सीनियर तज्ज़ियाकार भी मौजूद हैं, उनसे भी बात करूँगा। व्यूअर्स, जब भी इलेक्शंस होते हैं, इलेक्शन से पहले मैनिफेस्टो होता है, मंशूर होता है हर एक पार्टी का। उसमें वो आवाम के जो फंडामेंटल राइट्स है, हुकूक है, उनकी बात ज़रूर करती है। उसमें ये नहीं कहती कि हम जब हुकूमत पे आएंगे हम फ़लाँ सियासतदान को घसीटेंगे या फिर फ़लाँ शख्स के ख़िलाफ़ हम केस करेंगे। वो आवाम के जो हुकूक हैं, जो फंडामेंटल राइट्स हैं, उस पर बात करते हैं। लेकिन अफसोस के साथ जब वो इलेक्शन जीतते हैं तो उसके बाद हम देखते हैं आए दिन प्रेस कॉन्फ्रेंसिस में वो एक दूसरे की के ख़िलाफ़ बातें करते हैं, एक दूसरे के ख़िलाफ़ तौहीन आमेज़ ज़बान इस्तेमाल करते हैं। क्या आवाम को इन इक़दामात से, एक दूसरे के ख़िलाफ़ प्रेस कॉन्फ्रेंसिस से या एक दूसरे को नीचा दिखाने से कोई फ़ायदा होता है डायरेक्टली? नहीं। तो इससे जुड़े सवालात मैं पूछूंगा। मेरे साथ तज्ज़ियाकार करार हुसैन बडानी साहब मौजूद हैं। करार साहब, बहुत शुक्रिया आपके क़ीमती वक्त के लिए। हम बात कर रहे हैं जो आम आवाम के हुकूक हैं उनकी। क्यों जब भी कोई पार्टी जब हुकूमत में नहीं होती तब हम देखते हैं बहुत सारे दावे करती है, बहुत सारे क्लेम्स होते हैं, लेकिन जब वो आती है हुकूमत में तो वो सारे दावे उनके धरे के धरे रह जाते हैं। क्या वजह है? कौन कौन से चीज़ें हैं जिन पर काम करने की ज़रूरत होती है, जिस पर हुकूमत काम नहीं करती? जी बहुत शुक्रिया जहांगीर। जहाँ तक आपने बात की है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, क्योंकि वो भी हुकूमत में है जी, तो हम उन्हीं के मंशूर पे बात करेंगे कि जब वो इलेक्शन कैंपेन में थे तो उनका मंशूर था सिर्फ अवामी मफाद। खुद इमरान खान जाके जलसे करते थे, वहाँ जाके बिजली के बिल फाड़ देते थे और ये भी फतवे दे चुके थे कि जब महंगाई अप होती है तो समझे कि हुक्मरान करप्ट हैं। जी। तो आज यही मैं सवाल करता हूँ कि कहाँ है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मंशूर? क्या लोगों को रोज़गार मिला है? नहीं मिला, लोग बेरोज़गार हो रहे हैं। क्या महंगाई में कमी आई है? नहीं, 100% महंगाई में इजाफा हुआ है। तो आज जो बिल हैं वो 3 गुना ज़्यादा आ लेकिन रहे हैं। करार साहब, इस हुकूमत को भी 15 महीने होने को हैं, तो इससे पहले जो हुकूमतें थी जो कि बड़े बड़े दावे आज भी कर रही हैं कि अगर हमारी हुकूमत होती तो हम ये कर लेते, हम वो कर लेते। 30-30, 40-40 साल से वो हुकूमतें बराजमान हैं, उन्होंने भी आज तक कोई खातिर खा इक़दामात पाकिस्तानी अवाम के लिए नहीं किए। जी जहांगीर, आपने बिल्कुल ठीक ही बात की। फर्स्ट एक्सप्रेशन इज़ लास्ट वन। क्योंकि जो इन्होंने 15 महीनों में किया है ये लग भी नहीं रहा कि ये सीरियस है कि कुछ आगे करेंगे, क्योंकि ये अब गवर्नमेंट में आ चुके थे, इनको अब परफॉर्म करना था। अब इनको खामोशी से अवामी खिदमत की तरफ तवज्जो देनी थी, लेकिन ये अब भी अपोजिशन कर रहे हैं। आप देख रहे हैं इतनी अपोजिशन हुकूमत पे तनकीद नहीं करती जितनी हुकूमती रहनुमा आके इधर मीटिंग बैठा लेते हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस पे प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही है और तनकीद किए जा रहे हैं, बिला वजह तनकीद। अब देखें, नैब एहतसाब कर रहा था, मियाँ साहब तहरीक इंसाफ के दौर में तो गिरफ्तार नहीं हुए, हाँ आज़ाद होकर बहर चले गए। इन्होंने इतराज़ भी नहीं उठाया एक कौमी दौलत लूटने वाला। चले करार साहब, यहाँ पर आपको रोकूंगा। मियाँ साहब की बात कर लेते हैं। क्या मियाँ साहब जो बाहर गए हैं उनको जाना चाहिए था इलाज के लिए बाहर? नहीं, ये तो हर किसी का राइट है, अगर वो गए हैं तो अच्छा, मेडिकल। यहाँ पर फिर आपको रुकूंगा। आपने कहा राइट है, क्या वो पाकिस्तानी अवाम के लिए, अपने लिए, चले अवाम के लिए ना बनाते, अपने लिए तो कम से कम एक ऐसा हॉस्पिटल बना देते ताकि वो खुद आज वहां पर इलाज कर सकते? क्यों उन्होंने हॉस्पिटल नहीं बनाया? जी बिल्कुल यही सवाल उठाया जाता रहा है सोसाइटी में, उसने नहीं बनाया, उसको तनकीद का भी निशाना बनाया जा रहा है। और ये तो फिर आप आवाम कैसे को कह सोचना सकते हैं कि चाहिए। वो उनका फंडामेंटल नहीं, राइट मैं होना ये जाना कह रहा चाहिए? हूँ कि जब वो कोर्ट में उन्होंने पटिशन दायर की कि मैं तिबी बुनियादों पर फॉरेन जाना चाहता हूँ, तो हुकूमत मुद्दई थी। नवाज शरीफ कन्विक्टेड है और कन्विक्टेड का मुद्दई हुकूमत होता तो हुकूमत ने इतराज़ नहीं किया, और जब वो चले गए तो पीछे सियासत शुरू कर दी। ना कि आपको टाइम ज़ाय भी नहीं करना चाहिए, आप 15 महीने ज़ाय कर चुके हैं। बात हो रही है अवामी खिदमत की, तो इनको बिल्कुल फोकस करना चाहिए अवामी खिदमत पे। इनको डिस्कस भी नहीं करना चाहिए, इनके केसेस तो नैब में है, कोर्ट्स में है,
اور کورس معاملات جب آپ پریس کانفرنس میں ڈسکس کریں گے تو بہت سارے سوال نشان پیدا ہوتے ہیں. تو میں مقصد یہ ہے کہنے کا کہ ان کو اپنے منشور کے مطابق ان کا صرف ایک ہی منشور تھا، عوامی خدمت. کیونکہ یہ جو دعوے تھے اور یہ جو الزامات تھے بھئی 30,000 ارب روپے کا مقروض ہے پاکستان، یہ ہمیں کمپین میں بتا چکے ہیں. اب یہ نہ بتائیں. اب یہ ہوتا کہ یہ سسٹین رکھتے، جو ترقی تھی، جو سٹاک تھی اور جو قرضہ تھا اس کو بڑھنے نہ دیتے. اور کم از کم جب میں آپ کو بتاؤں مہنگائی ٹھیک ہے نیچے نہ آتی، کبھی بھی تاریخ اس بات کی گواہ کہ مہنگائی نیچے نہیں آئی، لیکن یہ سسٹین تو کر سکتے تھے. یہ لیکن قرار صاحب سوالات بہت ہیں، آپ سے مزید بھی پوچھنا چاہوں گا. عام عوام جب ووٹ ہم جون جولائی میں لمبی لمبی قطاروں میں ووٹ دینے کے لیے، میں خود بھی کھڑا رہا، میں نے بھی ووٹ کیا، آپ نے بھی ووٹ کیا، ہم کیوں صحیح انتخاب نہیں کر پاتے جب ہمیں پتہ بھی ہوتا ہے کہ جب حکومت پہ آئیں گے انہوں نے کچھ ڈیلیور نہیں کرنا، صرف ایک دوسرے پر تنقید کرنی ہے. تو کب ہم اویئرنیس عام عوام کو اویئر کرنے کے لیے، ان کو بتانے کے لیے کہ کون صحیح ہے کون غلط ہے، یہ کیسے ہمارے اندر آئے گا؟ یہ اس میں فرسٹ آف آل یہ کہ ایجوکیشن کو عام کرنا ہوگا، اویئرنیس دینی ہوگی لوگوں کو، اور میڈیا کو آزاد کرنا ہوگا. سوری ٹو سے میڈیا ابھی آزاد نہیں ہوا پوری طرح. اور جہاں تک آپ نے بات کی کہ ہم لمبی قطاروں میں، یہ ہمارا فرسٹ ایکسپیرینس ہے، عوام کا ایکسپیرینس ہے. وہ الیکٹڈ حکومت ہے تحریک انصاف کی، ان کا پہلا تجربہ ہے. ٹھیک ہے ابھی 1.5 سال ہو گیا ہے، آگے بھی دیکھتے ہیں، ہو سکتا ہے ان کی کوئی اچھی پالیسی آئیں، لیکن ابھی نظر نہیں آ رہا کہ ابھی انہوں نے سوچا بھی نہیں ہے کہ ہم عوامی پالیسی بنائیں گے. کسان جو کہ میرے خیال میں کم از کم 1 کروڑ کسان بے روزگار ہو کے مارکیٹ میں آنے والا ہے، تو آپ اس کا کیا کریں گے؟ اچھا قرار صاحب، ہم آئے روز دیکھتے ہیں فردوس عاشق اعوان صاحبہ پریس کانفرنسز کرتی ہیں، بلاول بھٹو صاحب پریس کانفرنس کرتے ہیں، اس کے علاوہ شہباز شریف صاحب پریس کانفرنس کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں، احسن اقبال صاحب، مولانا فضل الرحمان صاحب، سراج الحق صاحب. میں تمام پارٹیز کے نام اس لیے لے رہا ہوں تاکہ آپ تمام لوگوں کو یہ باور کراؤں کہ ہمارا تعلق کسی پارٹی سے نہیں ہے. ہم فیکٹس پر بات کر رہے ہیں، جو صحیح ہے اس کو صحیح کہا جائے اور جو غلط ہے اس کو اگر غلط کہا جائے تو معاملات سنبھل سکتے ہیں، معاملات درست سمت میں آگے بڑھ سکتے ہیں. تو قرار صاحب آپ سوال کی جانب آتا ہوں، کیا لگتا ہے آپ کو کمزوریاں خامیاں کہاں پر ہیں اور کیسے ان خامیوں کو دور کیا جا سکتا ہے؟ خامیوں کو جنگیر اس طرح دور کیا جا سکتا ہے کہ ایک تو نیت صاف کر لیں اور ہر جو حکومتی رہنما ہے وہ اپنے ڈومین میں رہ کے کام کرے اور عوامی پالیسیاں سامنے لائے. ہر ادارے کو اپنے ڈومین میں رہ کے کام کرنا چاہیے، کوئی کسی کے دوسرے کے کام میں انٹرفیئر ہی نہ کرے، پھر یہ دیکھیں مسائل خود بخود حل ہوتے ہیں. اچھا، یہ یہاں پہ شیخ صاحب کی میں بات کروں گا، وزیر ریلوے شیخ رشید احمد صاحب کی. ڈیلی بیسس پر آتے ہیں، پریس کانفرنس کرتے ہیں، کبھی ایک کے بارے میں پریڈکٹ کرتے ہیں، کبھی دوسرے کے بارے میں پریڈکشن دیتے ہیں، فلاں دن یہ ہوگا، فلاں مہینے یہ ہوگا. کیا عوام نے اس لیے ان کو مینڈیٹ دیا تھا، ان کو ووٹ دیا تھا؟ وہ تو میرے خیال میں میڈیا کا سنگار ہے اور وہ ان کو میرے خیال میں اسائنمنٹ تھامی جاتی ہے. وہ تو میرے خیال میں کوئی پیڈ ایکٹر کی طرح آتے ہیں اور اسائنمنٹ اپنے روز ڈیلیور تو کرتے پھر ان چلے کو جاتے ہیں. اسی سے متعلق کوئی اسائنمنٹ دی جائے، وزارت دی جائے، نہ کہ جو وزیر ریلوے ہے، ریلوے کا جو وزارت ہے ریلوے کی، اس سے متعلق تو ان کی کوئی 1% بھی ان کی اب تک ہم نے ڈیلیورنس نہیں دیکھی. دیکھیں وہ جو ہے نا وزارت اطلاعات وہ ہوتی ہے حکومتی رہنما کی، جو پاکستان تحریک انصاف کا ہوگا، حکومت ان کی ہے. صحیح. تو جو وزیر اطلاعات ہے وہ ان کا ہی ہوتا ہے. نہیں، حکومت میں اور بھی بہت سارے لوگ ہیں، کسی اور کو وزیر بنا دیا جائے ریلوے کا. نہیں، ریلوے کا تو اس نے دیکھیں ہر آئے دن ایکسیڈنٹ ہوتے ہیں. ہاں، میں وہی کہہ رہا ہوں نا. رشید صاحب ایک ایماندار بندے ہیں، ذمہ دار بندے ہیں، تو میرے خیال میں آج وہ منسٹر اپنے آپ کو نہ کہلواتے. چلیے، نہیں کر دیتے. بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ. قرار حسین بڈانی صاحب میرے ساتھ موجود تھے اور آج کی نشست میں ان کا تجزیہ آپ نے جانا. آخر میں یہ کہنا چاہوں گا کہ جو عوام ہے انہی کی وجہ سے آپ آج بڑی بڑی ایوانوں میں بیٹھے ہیں، انہی کی وجہ سے آپ کو پروٹوکول مل رہا ہے، انہی کے پیسوں سے، انہی کے ٹیکسز سے آپ کو جو ہے آپ کے جیب بھر رہے ہیں، آپ کی تنخواہیں آپ کو مل رہی ہیں، پروٹوکول آپ کو مل رہا ہے. تو عوام کے ووٹ کا تقدس پامال نہ کیجئے، ان کے ووٹ کی عزت کیجئے تاکہ آپ کی بھی عزت ہو. کیونکہ اگر آپ ووٹ کی عزت نہیں کریں گے، آپ عوام کی عزت نہیں کریں گے تو کل کو آپ بھی ذلیل و رسوا ہوتے رہیں گے، کیونکہ یہ مکافات عمل ہے. بہت شکریہ آپ کا.